सी पैक से मुतालिक अमरीकी मौक़िफ़ दुरुस्त नहीं। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा किसी के कहने पर दोस्तों से ताल्लुक खराब नहीं कर सकते। चीन ने हर मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया। गर्दिशी कर्जे हमारे लिए बड़ा चैलेंज हैं। सी पैक से लाखों नौकरियां मिलेंगी। अमेरिका समेत दुनिया भर से सरमायाकारी आएगी। बड़ी ताकतों की लड़ाई में हिस्सा नहीं बनना चाहते। हलफ उठाकर झूठ बोलने का लाइसेंस दे दिया गया। कहा जाता है सच के सिवा कुछ नहीं कहेंगे और फिर सच के सिवा हर चीज कही जाती है। चीफ जस्टिस का तकरीब से खिताब, वाज़ेह किया अब किसी ने झूठी गवाही दी तो तफ्तीशी अफसर को सजा मिलेगी। ये भी कहा अगर किसी में गवाही देने की हिम्मत नहीं तो फिर इंसाफ ना मांगे। पुलिस में तफ्तीश के मयार से चीफ जस्टिस गैर मुतमईन। पुलिस इस्लाहात पर अमल यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। पुलिस कंप्लेंट सेल में मौसूल शिकायत के फौरी अजाले की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में पुलिस रिफॉर्म्स कमेटी का इजलास। गद्दारी केस का फैसला महफूज करने के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त। बीमारी के बाइस बैरून मुल्क हूँ, मौक़िफ़ सुने बगैर फैसला महफूज किया गया। दरख्वास्त का मतन, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के मुताबिक केस की दोबारा समाअत की इस्तदा। हाफिज हमदुल्ला के शनाख्ती कार्ड और फैमिली का पुराना रिकॉर्ड नहीं मिला। सिक्योरिटी इदारे ने हाफिज हमदुल्ला को अफगान शहरी करार दे दिया। नादरा ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जवाब जमा करवा दिया। हाफिज हमदुल्ला की दरखास्त मुस्तरद करने की इस्तदा कर दी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की मुद्दत मुलाजिमत 6 दिसंबर को मुकम्मल हो जाएगी। सरदार रजा ने सेक्रेटरी पार्लिमानी अमूर को खत लिख दिया। नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के लिए इक़दाम किए जाएं। अरकान सिंध और बलूचिस्तान के ओहदे पहले ही खाली है। खत का मतन, लाहौर में हिरा को कत्ल करने वाला मोटरसाइकिल सवार था। पुलिस ने जियो फेंसिंग मुकम्मल कर ली। 3 अहम नंबर ट्रेस कर लिए। तफ्तीश के लिए करीबी रिश्तेदार जेरे हिरासत। हिरा को शादी से 3 दिन पहले कत्ल कर दिया गया था। कराची में शहरी नबील के कत्ल में मुलव्विस 3 एहलकार इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश। 4 रोजा जिस्मानी रिमांड दे दिया गया। मुल्जिमान ने कैंट स्टेशन के करीब मकतूल की गाड़ी पर फायरिंग की थी। फिंगरप्रिंट रिपोर्ट से भी तालिबा नमरता की मौत का मुअम्मा ना सुलझा। प्रिंट्स का मयार अच्छा ना होने के बाइस बायोडाटा मैच ना हो सका। नादरा ने फिंगरप्रिंट्स रिकॉर्ड और पुलिस का कवरिंग लेटर वापस भिजवा दिया। दीरबाला के इलाके कोहिस्तान भरी कोट में ट्रैफिक हादसा। गाड़ी दरियाए पंचपोड़ा में जा गिरी। ड्राइवर समेत 6 अफराद जान बहक हो गए। मुकामी अफराद ने लाशें निकाल ली। दरियाए सतलज से 16 साला इरम की लाश मिल गई। कश्ती हादसे में जाँ बहक अफराद की तादाद 9 हो गई। चंद दिन पहले दरिया में कश्ती उलटने का वाकया पेश आया था। सर्दी ने आजाद कश्मीर में मुश्किल कर दी। वादी लीपा समेत मुख्तलिफ इलाकों में तीसरे दिन भी बर्फबारी। वादी नीलम, गुरेज, शारदा, कील चकार, सद्दन गली, बाग समेत मुख्तलिफ शाराएं बंद हो गई। ट्रैफिक मुअत्तल। हट्टियां, बाला, चुनारी और चकोटी में बारिश। पेशावर और दीगर इलाकों में भी बरसात। अस्सलाम वालेकुम। शाम 6 बजे के बुलेटिन में खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं इमरान सुल्तान और मैं हूं किरण रिजवी। बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सी पैक से मुतालिक अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा एलिस वेल्स का तजिया दुरुस्त नहीं। किसी के कहने पर अपने दोस्तों से ताल्लुकात खराब नहीं कर सकते। चीन ने हर मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया। कहा कि इंतहाई सस्ते कर्जे दिए। बैरूनी कर्जों से मईशत मुतासिर हुई। सबसे बड़ा चैलेंज है जिसमें 2 से 3 साल में कमी आ जाएगी। असद उमर ने कहा कि सी पैक से लाखों नौकरियां मिलेंगी। उन्होंने कहा कि चाहते थे कि अमेरिका समेत दुनिया भर से सरमायाकारी आए। मजीद कहा कि बड़ी ताकतों की लड़ाई में हिस्सा नहीं बनना चाहते। ये बिल्कुल न सिर्फ दुरुस्त नहीं है बल्कि उनका तजिया जो है वो हकीकत से मुकम्मल तौर पे मुतरादिफ है।
اس میں تو کوئی شک نہیں کہ پاکستان کا اس وقت جو بیرونی قرضہ ہے وہ اس حد تک بڑھ چکا ہے کہ جس کا بوجھ جو ہے اس کی وجہ سے معیشت کی ترقی پہ اس کا اثر پڑ رہا ہے، اثر انداز ہو رہا ہے۔ چین کی ایک دوستی کی نشانی تھی کہ اتنے مشکل وقت کے اندر بھی چائنیز فائنینشیل انسٹیٹیوشنز نے پاکستان کو لینڈنگ کی، اس لیے ایک حصہ جو ہے وہ چائنیز کمرشل بینک سے بھی ہم نے لیا۔ تو آپ اگلے کچھ سالوں میں، اگلے 2 سال 3 سال کے اندر دیکھیں گے کہ بائیلیٹرل ڈیٹ جو ہے وہ جو چائنا سے ہمارا لیا ہوا جو کمرشل ہے، وہ کمرشل ڈیٹ میں آپ کو تیزی سے کمی آتی ہوئی نظر آئے گی، کیونکہ آپ کو اس کو ری پے کریں گے۔ تو وہ بہت سستے قرضے ہیں۔ اسپیشل اکنامک زونز کے اندر لاکھوں جو ہیں وہ جاب پروڈیوس ہوں گی۔ امریکی کمپنیز جنہوں نے انویسٹ کیا ہے پاکستان میں، ان میں سے کئی کی انویسٹمنٹ سے ٹیکنالوجی ٹرانسفر بھی ہوا اور پاکستان میں انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بھی ہوئی۔ ایک ٹیکنالوجی وار نظر آتی ہے امریکہ اور چائنا کے درمیان۔ چین ہمارا ایک انتہائی قریبی دوست ہے، دیرینہ ساتھی ہے، مشکل سے مشکل وقت کے اندر پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ امریکہ سے بھی انویسٹمنٹ آئے، یورپ سے بھی آئے، مڈل ایسٹ سے بھی آئے، فار ایسٹ سے بھی آئے، تمام دنیا سے۔ جہاں ہم بیرونی طاقتوں کی لڑائی کے اندر کولیٹرل ڈیمیج بنے ہیں، ہم نے کسی صورت کے اندر بھی وہ صورتحال نہیں اپنے لیے پیدا کرنی جہاں ہم کسی اور کی کشمکش کا حصہ بن جائیں۔ ہم اپنے دوست سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، لیکن ہم کسی اور کی جو آپس میں ٹسل ہے اس کا حصہ بھی نہیں بننا چاہتے۔ سی پیک پر کرپشن کے الزامات لگاتے ہوئے امریکہ احتیاط سے کام لے، منفی پروپیگنڈا بند کر دے۔ چین کا رد عمل بھی سامنے آ گیا، کہا سی پیک منصوبوں میں مکمل شفافیت ہے، جب تک درست معلومات نہ ہو الزامات نہ لگائیں۔ ایلس ویلز نے کہا تھا پاکستان کو چین سے سی پیک منصوبے کی شفافیت پر سخت سوالات کرنے چاہیے۔ منصوبے میں پاکستان کے مفاد کو ترجیح نہیں دی گئی۔ امریکہ سی پیک پر منفی پروپیگنڈا بند کر دے، منصوبے میں کوئی کرپشن سامنے نہیں آئی، چین کا شدید رد عمل۔ امریکہ اس وقت کہاں تھا جب پاکستان کو اس کی ضرورت تھی؟ چین نے امریکی الزامات مسترد کر دیے۔ پاکستان میں چینی سفیر جاؤ جنگ نے کہا کہ امریکہ سپر پاور ہے، دنیا کا امن و استحکام اس کی ذمہ داری ہے۔ سی پیک پر کرپشن کے الزامات لگاتے ہوئے امریکہ کو احتیاط کرنی چاہیے۔ امریکی خارجہ امور کی نائب سیکرٹری ایلس ویلز کا کہنا تھا کہ سی پیک اتھارٹی کو کرپشن سے متعلق تحقیقات میں استثناء حاصل ہے، پاکستانیوں کو شفافیت پر سوالات اٹھانے چاہیے، منصوبوں میں پاکستانی مفادات کو ترجیح نہیں دی گئی۔ ایلس ویلز کی نوکریوں کے حوالے سے الزام پر چینی سفیر نے کہا کہ اب تک 75,000 پاکستانیوں کو نوکریاں مل چکی ہیں، دونوں ممالک کے تعاون سے منصوبہ کامیابی کے راستے پر گامزن ہے۔ اگر کسی میں گواہی دینے کی ہمت نہیں تو پھر انصاف نہ مانگے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کا تقریب سے خطاب، کہا ہمارا کام انصاف کرنا نہیں بلکہ قانون کے مطابق انصاف کرنا ہے۔ اللہ بھی حکم دیتا ہے کہ گواہی کے لیے 4 لوگوں کو لاؤ، گواہ کہتا سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا اور پھر سب جھوٹ بولتا ہے۔ آئندہ کیسز میں اس طرح کی حرکت ہوئی تو تفتیشی افسر کو بھی ملزم بنائیں گے۔ یا انصاف مانگنا چھوڑ دیں گے اگر سچ بولنے کی ہمت نہیں ہے گواہوں میں، یا پھر انصاف مانگیں گے تو ایسی سچی گواہی آئے گی کہ کوئی بری نہیں ہو سکے گا۔ دے آر ریڈی ٹو ٹیک اوتھ کہ سچ کہوں گا، سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا، اور یہ کہہ کہ سب جھوٹ۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ انویسٹیگیٹنگ آفیسر کو پتہ نہ ہو کہ یہ جھوٹا گواہ ہے۔ اور اب ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ آئندہ کے کیسز میں تفتیشی افسر کو بھی اتنا ہی ہم ملزم بنائیں گے کہ اس نے پرجری میں مدد کی ہے۔ ہمارا کام انصاف کرنا نہیں ہے، ہمارا کام ہے انصاف کے مطابق۔ اللہ تعالیٰ کے اس کا نظام بھی یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ایک جرم کے بارے میں کہتے ہیں 4 گواہ لاؤ۔ Some incidents in which officials coming to the courts, that somehow the officials appearing before the courts were not treated with that much dignity as they deserved. So there was hardly any need for the Supreme Court to jump in at a premature stage, particularly when the Supreme Court is a court of last resort. How can it afford to become the court of first resort, an institution of first resort? پنجاب حکومت نے کشمیریوں پر بھارتی مظالم اجاگر کرنے کے لیے ایک ایسی نئی ترکیب سوچی ہے کہ آپ بھی سنیں گے تو حیران رہ جائیں گے۔
24 नवंबर को जबरदस्त कॉन्सर्ट और म्यूजिकल नाइट का प्रोग्राम बनाया गया है। गाने सुनकर और मटक मटक कर कश्मीरियों से इजहार यकजहती होगा। इस हवाले से गैर मुल्की म्यूजिकल बैंड्स भी परफॉर्म करेंगे। हुकूमत ने इश्तिहार भी छपा ली है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा आज न्यूज सलीम शेख से। सलीम, कश्मीरी आवाम से यकजहती का इजहार किया जा रहा है, वो भी इतने निराले तरीके से? जी बिल्कुल, ये जो है इश्तिहार छपवाए गए थे हुकूमत की तरफ से, और जैसे ही अवामी रद्द-ए-अमल आया है तो गवर्नर हाउस की तरफ से जो है एक वजाहत भेज दी गई है कि कल जो होने वाला कंसर्ट था उसको मनसूख कर दिए गए। इससे कबल जो है हमने पंजाब हुकूमत के 2 वज़रा से बात की है, तो उनका ये कहना था कि जो पंजाब हुकूमत इसको देख रही है क्योंकि अवामी रद्द-ए-अमल शदीद आया है, और उनका ये कहना था कि जो अवामी रद्द-ए-अमल के बायस जो है इस तकरीब को जो है वो मनसूख करने पर गौर किया जा रहा है। और अब से 1 मिनट कबल जो है वो गवर्नर हाउस की तरफ से जो है वो एलामिया जारी कर दिया गया है कि कल जो कि गवर्नर हाउस में म्यूजिकल कंसर्ट होना था कश्मीर के हवाले से, कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के हवाले से, उसको मनसूख कर दिया गया है। मैं आपको ये बता दूं कि पंजाब हुकूमत ने यानी गवर्नर पंजाब की तरफ से जो है वो एक